अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, डॉक्टर सुल्तान महमूद अपना यूट्यूब चैनल थिंक टैंक इको केयर से हाज़िर है। और आज जो बात करेंगे वो बड़ी एक ख़तरनाक चीज़ आने वाली है, स्मॉग, जो कि हर साल इन दिनों में आ जाती है और हम इस पर बहुत बोलते हैं और जो ही स्मॉग ख़त्म होती है हम खामोश हो जाते हैं। तो ये क्या चीज़ है, मैं आपको बताता हूँ कि आज से कोई 22 साल पहले कैलिफोर्निया अमेरिका में मैंने एक गाड़ी ख़रीदी और उसको सुबह पेमेंट कर दी, तो उसने कहा जी डिलीवरी शाम को होगी। तो मैंने कहा अच्छा वो क्यों देर क्यों लगाएं। उन्होंने कहा जी कि इसका भी हमने स्मॉग टेस्ट बाकी है। तो सच्ची बात बताऊं, मैं इस लफ्ज़ से आशना तो था मगर मुझे इसकी तफसीलात का पता नहीं था। तो जब मालूमात ली तो पता चला कि ये अमेरिका में 22 साल पहले नहीं, 50 साल पहले, शायद 30-40 साल पहले भी स्मॉग के टेस्ट किए जाते थे और हर गाड़ी सड़क पर आ नहीं सकती जब तक उसका स्मॉग टेस्ट किया ना जाए। स्मॉग असल में क्या है कि स्मॉग धुआं और फॉग जो धुंध है, इन दोनों को मिलाकर साइंटिस्ट ने ये लफ्ज़ बनाया हुआ है स्मॉग। तो इसका मतलब जब धुआं और धुंध दोनों आपस में इकट्ठे हो जाते हैं तो धुआं जो कि हल्का होता है वज़न में और वो ऊपर की तरफ उठता है, और जो धुंध होती है वो ज़रा हैवी होती है, चूँकि उसके बर्फीले जो चीज़ें हैं वो ज़रा ज़्यादा होती हैं तो वो नीचे की तरफ बैठती है। तो ये दोनों का जब इत्तिसाल होता है, आपस में मिलते हैं, तो ये सस्पेंड कर जाते हैं। ना धुआं ऊपर उठ सकता है और ना फिर वो नीचे आती है ज़्यादा, और एक ख़ास सतह के ऊपर ये सारे ऐसे एक चादर सी बन जाती है। तो वो चादर जो है ना वो नुकसानदेह बेहद है, इसलिए कि जब हवाएं चलती हैं तो वो हमारी हवा के अंदर जो ख़तरनाक किस्म के जो जरासीम होते हैं या पार्टिकल्स होते हैं जले हुए चीज़ों के, जैसे कार्बन के पार्टिकल है या डस्ट के पार्टिकल है, तो इन सब को वो साफ़ करती रहती है, डाइल्यूट करती रहती है, क्योंकि हवा चल रही होती है और वो तेज़ी से चलती है तो यहाँ से डाइल्यूट करके वो और जहाँ पर ज़्यादा कंसंट्रेशन हो जाती है इन चीज़ों की, वहाँ भी अगर हवा चलती रहे तो वो डाइल्यूट होते हैं और वो हमारे जिस्म में जाकर कम नुकसान पहुँचाते हैं, इसलिए कि वो मिकदार में कम होते हैं। लेकिन जब ये चादर तन जाती है ऊपर स्मॉग की, तो उस वक्त क्या होता है कि हम नीचे उसी तरह ही खरमस्तियाँ कर रहे होते हैं, गाड़ियाँ भी चला रहे हैं, फसलों को आग भी लगा रहे हैं, हम धुआं पैदा भी कर रहे हैं, हम दरख्त भी काट रहे हैं, हम कूड़े को आग भी लगा रहे हैं। ये सारे काम हम करते चले जाते हैं बगैर सोचे कि भाई अब ऊपर से एक ऐसी चादर तन गई है हमारे ऊपर जो ये सारे धुएँ को, सारे गंद को अब डाइल्यूट नहीं कर सकती, ये ऊपर नहीं ले जा सकती। तो जब वो नीचे सस्पेंड कर जाएगी तो उस वक्त फिर हम कितने ख़तरे में होंगे, मैं इसका आपको अंदाज़ा बताता हूँ। AQI जो एक इंडेक्स बनाया हुआ है, जिसमें वो एयर क्वालिटी इंडेक्स जिसे कहते हैं, कि वो बताते हैं कि कितना होना चाहिए तो जिसमें आप बग़ैर मास्क के सांस ले सकते हैं, कितना होना चाहिए फिर आपको मास्क लगाना चाहिए, कितना होना चाहिए कि एमरजेंसी डिक्लेयर कर देनी चाहिए, कितना होना चाहिए कि बच्चों को फिर स्कूल भी नहीं जाने देना चाहिए और स्कूल बंद कर देने चाहिए। तो ये सारे मुख्तलिफ हैं और ये बड़ी ख़तरनाक बात सामने आ रही है कि कुछ दिनों तक लाहौर दुनिया में पहले नंबर पर रहा है। अभी देखेंगे आपको स्मॉग शायद नज़र ना आ रही हो, लेकिन उसका वो शुरू हो चुका हुआ है सीज़न, और फसलों को आग भी उसी तरह लगाई जा रही है। हमारा पाकिस्तान इंडिया दोनों जुड़े हुए हैं और पंजाब भी जुड़े हुए हैं। तो वो होता असल में ये है कि जब हवाएं समुंदर से हमारे खुश्की की तरफ आती हैं तो वो एक जगह से इंडिया से होकर पाकिस्तान में दाखिल होती हैं और फिर एक दफ़ा पाकिस्तान से होकर इंडिया में दाखिल होती हैं। तो इस तरह जब वो घूम कर दोनों मुल्क जो है ना उसमें हो जाते हैं। अगर गलती जो है इंडिया की तरफ से हो रही है तो उसके असरात भी इंडिया के साथ साथ पाकिस्तान पर भी हो रहे हैं, और अगर पाकिस्तान की साइड पर फसलों को आग लगाई जा रही है तो वो उसके असरात पाकिस्तान के साथ साथ हमसाया मुल्क को भी होते हैं। तो इसमें किसी ज़माने में एक हुकूमत ने बड़ी सीरियस संजीदा कोशिश की थी कि दोनों पंजाबों के जो वज़ीर आला थे आपस में कॉरस्पॉन्डेंस कर रहे थे, टेलीफोन पर बात कर रहे थे कि यार फ़लाँ से फ़लाँ महीने तक हम फसलों को आग लगाने पर पाबंदी लगा दें। हमें भी ये देखते काफ़ी अर्सा हो गया, एक स्मॉग कमीशन बना था, उसमें हम लोग भी शामिल थे और बहुत सारे लोग थे, उन्होंने बहुत सारी सिफारिशात दी, लेकिन अनफॉर्चुनेटली उन पर अमल नहीं हुआ। तो अब ये तो हैं कुछ मजमूई बातें जो स्मॉग के सिलसिले में मैंने आपसे करनी थी, लेकिन हमें क्या करना है। इंग्लैंड में जब 190 हो जाता है ना AQI तो स्कूल बंद कर दिए जाते हैं, और हमारे यहाँ 500 भी हो जाए तो नहीं करते। और उसकी वजह वो कहते हैं जी वो जो गोरे हैं ना वो बड़े कमज़ोर होते हैं, वो बर्दाश्त नहीं कर सकते, इसलिए उनके स्कूल बंद कर दिए जाते हैं, और हम बड़े बहादुर हैं, हम देखें 500 पर भी ज़िंदा है। तो ये असल में ये बात इस तरह नहीं है। बात असल में ये है कि जब अवेयरनेस जो होती है, इल्म जो होता है, वही असल में नॉलेज ही पावर है। उन मुल्कों ने AQI और प्लस हमारे जो सेहत का जो म्यार है उसको सामने रख कर एक इंडेक्स मुकर्रर करने के बाद
ان کو معلوم ہو گیا کہ یہ یہاں سے آگے خطرناک ہے، اور ہمیں معلوم ہی نہیں ہوتا کیونکہ ہم وہ چیزیں نہ ٹیسٹ کرتے ہیں اور نہ ٹیسٹ کرنے کے پراپر بندوبست ہیں ہمارے پاس۔ ایک دفعہ ایسا ہوا کہ چیف منسٹر پنجاب نے ایک کمیٹی بنائی جس نے ایک انکوائری کرنی تھی ایک فیکٹری کی کہ وہ دھواں خارج کر رہی ہے، تو اتفاق سے وہ CMIT جسے کہتے ہیں چیف منسٹر انسپیکشن ٹیم، اس کا میں بھی کوآپٹیڈ ممبر تھا، تو بجائے کسی کا نام لینے کے جب اینڈ پر ہم بات پہنچے تو جو سب سے تکلیف دہ بات تھی وہ یہ تھی کہ ہمارا جو محکمہ ماحولیات ہے اس کے پاس 8 وہ اسٹیشن تھے، تو وہ جو اسٹیشن تھے ان میں سے کام ایک کر رہا تھا، اور وہ جو ایک کام کر رہا تھا وہ بھی ٹاؤن شپ میں لگا ہوا تھا، ایون جو اس دفتر کے باہر انہوں نے وہ جو رکھا ہوا تھا وہ بھی کام نہیں کر رہا تھا۔ اچھا، جب ہم نے چیک کیا تو پتہ چلا کہ یہ ایک لمبی بات ہے کیونکہ یہ اس میں امبیزلمنٹ آ جاتی ہے، ہم کسی پر الزام نہیں لگاتے، لیکن یہ اب ثابت ہو چکا ہے، اور وہاں پر 2 افسروں 3 افسروں کو انہوں نے محکمے سے نکال بھی دیا تھا اس ہماری رپورٹ کے اوپر۔ تو اس میں یہ ہوا تھا کہ کچھ دکھایا گیا جب خریدنی تھیں وہ کروڑوں روپے کی سینٹر جو ہیں وہ جب خریدنے تھے تو اس وقت جو اسپیسیفکیشن دکھائی گئی وہ اور تھی، جب خریدے گئے تو کچھ اور تھی۔ اس کے اندر ایک یہ ہم PM 2.5 کہتے ہیں، وہ ذرات گرد کے کہہ لیں جو ہمارے ناک کے ذریعے جب جاتے ہیں تو پھیپھڑوں میں جا کر ٹریپ ہو جاتے ہیں، گلے میں اور ٹریپ ہو جاتے ہیں، اور وہ ہمیں بہت ساری بیماریوں کا شکار کر سکتے ہیں، جس میں جو انتہائی صورت ہے وہ TB بھی ہو سکتی ہے۔ تو اب وہ جو ہے نا، اگر وہ جو اس کے اندر سسٹم ناپنے کا ہے ہی نہیں تو وہ ہمیں کیسے پتہ چلے گا کہ بھئی ہم اس وقت کتنے سسپینڈڈ پارٹیکل ہیں جو کہ ہمارے جسم میں جا رہے ہیں۔ تو یہ ہماری حالت ہے، اس پر پھر بھی کچھ نہیں ہوا۔ دیکھیں محکمے کے کام پر جوں تک نہیں رہیں گی، آج بھی وہی 8 ان کے پاس ہیں جس میں سے بہت سارے ابھی بھی کام نہیں کر رہے۔ کچھ ہل جل ہوتی ہے، کبھی کوئی ایماندار افسر آ جاتا ہے وہ اس کا نوٹس لے لیتا ہے، لیکن نہیں ہے۔ تو یہ ہم نا اللہ کے رحم و کرم پر زیادہ ہیں، اپنی معلومات کے اوپر کم ہیں۔ یورپ میں لوگ معلومات کے اوپر چلتے ہیں اور ریسرچ کرتے ہیں اور پھر دیکھتے ہیں کہ ہم نے بچوں کو کس وقت ماسک پہنانے ہیں، ہم نے خود کس وقت ماسک پہن کے باہر نکلنا ہے۔ تو یہ جو ہے ہر سال آنے والا مسئلہ ہے جو کہ تقریباً آپ یہ سمجھیں کہ اکتوبر سے سٹارٹ ہوگا تو یہ جنوری فروری تک چلتا ہے، ساری سردیاں دوسرے لفظوں میں۔ تو یہ جو ہے نا، کیا 1 سال کا آدھا حصہ اگر ہم اس شدید ترین خطرے کا شکار رہے ہیں تو کیا ہم صحت مند رہ سکتے ہیں؟ یہ سینے کی بیماریاں، یہ سانس کی بیماریاں، یہ بہت سارے زہریلے گیسیں جو ہیں نا جو ناک کے ذریعے ہمارے پھر الٹیمیٹلی خون میں شامل ہو کر تو جسم کے مختلف حصوں میں ٹریپ ہو جاتی ہیں۔ تو یہ جو ہے نا، اگر ہمیں کل کو کینسر کر دیں، کل کو ٹیوبرکلوسس TB کر دیں، پھیپھڑوں کا جو بیماریاں ہوتی ہیں وہ والی کر دیں، تو اس وقت ہمارے ذہن میں نہیں آئے گا کہ یار میں نے اسموگ کے اندر اتنا بغیر ماسک کے کام کیا تھا تو یہ اس کا نتیجہ ہے۔ تو اس لیے ہم کہتے ہیں ہمیں اسموگ کچھ نہیں کہتی، تو اسموگ بہت کچھ کہتی ہے۔ اور اس پر انشاءاللہ کبھی میں آپ کو نا اسٹیٹسٹکس کے ساتھ اگلے پروگرام میں بتاؤں گا کہ اس اسموگ سے کتنی ہلاکتیں ہوتی ہیں، کس ملک میں کتنی ہوتی ہیں، یہ پورا ڈیٹا موجود ہے۔ اب آپ کے ہاتھ پر موبائل ہے، اس پر بھی آپ سرچ کر سکتے ہیں، گوگل میں جا کر دیکھیں کہ اسموگ پاکستان میں کتنی ہلاکت خیزی پیدا کر رہا ہے، انڈیا میں کتنی کر رہا ہے، چین میں کتنی کر رہا ہے، امریکہ اور جو ویسٹ کے کنٹریز ہیں اس میں کتنی کر رہا ہے، تو پھر تھوڑا سا شاید ہمیں احساس ہو کہ یہ کتنی خطرناک چیز ہے۔ تو ناظرین، اگر آپ کو یہ لگا ہے کہ یہ بات جو ہے یہ آپ کے دل کو لگی اور اس میں آپ کو واقعی معلومات کرنی چاہیے تو آپ ہمارے چینل کو سبسکرائب کر دیں، لائک کریں، اور تاکہ آپ کو نا وقت پر ایسی کوئی معلومات دی جاتی رہیں۔ اور اگر کوئی سوال ہو تو وہ ہمارے کومنٹ باکس میں ضرور لکھیں، ہم اس کا جواب دیں گے۔ ڈاکٹر سلطان محمود کو اجازت دیجیے، شکریہ۔